अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब ठीक होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। स्टोरी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। आज की ये पहली स्टोरी मेरे एक सब्सक्राइबर ने भेजी है जिनका ताल्लुक़ खुशाब से है। आइए मैं आपको उन्हीं की ज़ुबानी सुनाती हूँ। मैं एक छोटे से गाँव में रहता हूँ जिसका नाम खुशाब है। हमारे गांव का एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान था, और बहुत खौफनाक और एक बहुत ऊंचा कब्रिस्तान, जहां दिन को जाते तब भी खौफ आता था। मेरे दादा अबू सुल्तान साहब बताते थे कि इस कब्रिस्तान में एक खौफनाक चुड़ैल रहती है। मगर कुछ टाइम के बाद गांव में सैलाब आ गया और सारा कब्रिस्तान कटाव की वजह से दरियाए झेलम में बह गया। गांव के लोगों का कहना है कि कब्रिस्तान में जो भी मखलूक थी अब भी वह हमारे गांव आ गई है। मुझे इस बात पर यकीन नहीं होता था। मैं आपको बताता चलूं कि हमारे गांव में एक पुराना मंदिर है जो अभी तक मौजूद है। ये वाक़या उन दिनों का है, ये सर्दियों का मौसम था। मैं हर रोज़ रात को नाना अब्बू के घर जाता था, और जब वहाँ से वापस आता तो ऐसा लगता कि जैसे कोई मेरे साथ मेरे पीछे पीछे चल रहा है। कदमों की आवाज़ पर मैं जब मुड़कर देखता तो कुछ भी ना होता। मैं यही समझता रहा कि ये मेरा वहम है। दूसरी रात कुछ एक अजीब मंजर पेश आया। मुझे पीछे से आवाज़ आई, मुंतज़िर। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो कोई भी ना था। उस रात मेरे अंदर खौफ पैदा हो गया। उस दिन के बाद मैं रात को कम बाहर जाता था। एक दिन नाना अब्बू की तबीयत ख़राब हो गई तो अम्मी और अब्बू नाना अब्बू की तीमारदारी के लिए चले गए। अम्मी थोड़ा जल्दी आ गई और मैं डॉक्टर को बुलाने चला गया। मैं वहीं पर बैठ गया और वापस थोड़ी देर के बाद नाना अब्बू के पास बैठ गया। जब नाना अब्बू को थोड़ा आराम आया तो रात के 12 बज गए थे। मैंने सोचा कि अब घर वापस चला जाता हूँ। ये सोचकर मैं अपने घर की तरफ चल पड़ा तो एक भयानक और खौफनाक वाक़या पेश आ गया। मैंने देखा कि एक छोटी सी बच्ची इसी पुराने मंदिर के पास बैठी रो रही थी। मैं ये देखकर परेशान हो गया कि इतनी रात को ये मासूम बच्ची रो क्यों रही है। जब मैं बच्ची के करीब जाने लगा तो क्या देखता हूँ कि वो बच्ची कद में बड़ी होती जा रही है, और देखते ही देखते वो एक खौफनाक चुड़ैल बन गई। सर्दियों की सर्द रातों में मुझे पसीना आने लगा और मेरे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। आपको चुड़ैल की शक्ल बताता हूँ। इसकी आंखें बड़ी बड़ी थी और चेहरे पर लंबे स्याह बाल, बड़े बड़े दांत और पाँव पीछे की तरफ मुड़े हुए थे। चांद की 14वीं रात थी। उसकी शक्ल मुझे साफ दिखाई दे रही थी। मैं बेबसी से जहाँ था वहीं जम कर रह गया और दिल ही दिल में अली अली करने लगा। वो मेरी तरफ देखे जा रही थी। इतने में एक सफ़ेद लिबास में एक फ़कीर नमूदार हुआ। उसने कुछ पढ़ा और फिर वो चुड़ैल एकदम से गायब हो गई। उस बुज़ुर्ग ने कहा कि अगर तुम दिल में ये सब ना पढ़ते तो वो तुझे मार देती। फिर वो बुज़ुर्ग भी चलता हुआ और गायब हो गया। मैं ये सोचता हूँ कि इस बुज़ुर्ग को कैसे पता चला कि मैं दिल में क्या पढ़ रहा था, और फिर वो इतनी रात को वहाँ कैसे आ गए। इससे पहले और ना कभी बाद में कहीं ऐसा वाक़या हुआ। आखिर वो कौन थे और कहाँ चले गए। आज जो सच्चा वाक़या मैं आपको सुनाने लगी हूँ वो मेरे अब्बू के साथ तकरीबन 3 साल पहले पेश आया। हम एक गांव में रहते थे, लेकिन मेरे बड़े होने की वजह से, जगह की तंगी की वजह से हमें एक नया घर बनाना पड़ा, जो कि गांव और मेन शहर के दरमियान वाक़या है, जिसके आसपास कोई आबादी नहीं बल्कि हमारी अपनी ज़मीनें हैं। शहर से गांव की तरफ चलने के लिए कच्चे रास्ते पर हमारा घर पड़ता है। घर की तरफ 2 रास्ते जाते। एक रास्ता मेन में था जो कि कॉलोनी के अंदर से गुजरता है, जबकि दूसरा रास्ता पुराना है जिस पर बहुत पुराना कब्रिस्तान है। ये कब्रिस्तान सतह ज़मीन से थोड़ा ऊंचा है, इसलिए इसी इलाके के लोगों ने इसे टब्बा कहते हैं। एक रात की बात है कि मेरे अब्बू मेरी नानी को हॉस्पिटल से देखकर वापस आ रहे थे कि रात को वापस आते हुए इन्हें खासी देर हो गई, तो कॉलोनी वालों ने इन्हें नए रास्ते से गुजरने ना दिया। फिर मजबूरन इन्हें कब्रिस्तान वाले रास्ते से घर की तरफ आना पड़ा। इस रास्ते से आने के लिए मोटरवे से उतरकर सीधा आगे की तरफ बढ़ना होता था। कच्ची सड़क की दाएं तरफ कब्रिस्तान, जबकि बाएं तरफ बागात थे। जबकि कब्रिस्तान के एंड पर एक छोटे से गंदे नाले का एक पुल आता था। रात के तकरीबन 1 बज चुके थे जब अब्बू घर आए तो वो बुरी तरह से कांप रहे थे।
گاڑی سے نکلتے ہیں اور جلدی سے واش روم گئے اور انہوں نے نہانا شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد جب وہ فریش ہو کر آئے تو ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ اتنے خوفزدہ کیوں ہیں؟ تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ آج میں قبرستان والے راستے سے آیا ہوں اور میرے ساتھ بہت عجیب و غریب واقعے پیش ہوئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ میں ابھی موٹر وے انٹرچینج اتر کر کالونی کی طرف بڑھا ہی تھا کہ کالونی کے گارڈز نے مجھے اندر آنے سے منع کر دیا۔ اس وجہ سے میں گاڑی قبرستان والے کچے راستے کی طرف موڑ لی۔ دل میں خوف تو تھا لیکن میں نے گاڑی خود کو محفوظ تصور کر رہا تھا۔ ابھی میں قبرستان کے قریب ہی پہنچا تھا کہ مجھے کسی نے میرا نام لے کر پکارا۔ میں نے فوراً گاڑی کو بریکس لگائیں اور دیکھنے لگا کہ آخر اتنی رات کو ایسے سنسان راستے پر میرا کون سا جاننے والا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میری ساس گاڑی کے قریب آئیں اور بولی کہ بیٹا رفاقت جلدی کرو، کچھ گنڈے میرا پیچھا کر رہے ہیں جو مجھ سے زیور چھین رہے ہیں۔ میں حیران تو بہت ہوا کہ ابھی تو میں ان کو دیکھ کر ہاسپٹل سے آیا ہوں، میری گاڑی سے آنے سے پہلے ہی وہ یہاں پر کیسے موجود ہیں؟ لیکن وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئی اور دروازہ بند کر دیا اور مجھے بولی کہ جلدی گاڑی چلاؤ۔ میں نے موقع کی نزاکت محسوس کرتے ہوئے گاڑی کی سپیڈ تیز کر دی۔ ابھی قبرستان کے بعد میں نالے کے پل تک ہی پہنچا تھا کہ میری نظر سیٹ پر پڑی جس پر تمہاری نانی بیٹھی تھی، کہ کیا دیکھتا ہوں کہ وہ سیٹ بالکل خالی پڑی ہے اور گاڑی میں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو گاڑی کے پیچھے شعلے نظر آئے اور کسی کے کہہ کہو کی آوازیں آئیں۔ میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کیا اور جلدی جلدی گاڑی بھگا کر گھر پہنچا ہوں۔ اپنے ابو کے منہ سے یہ واقعہ سن کر ہم پوری طرح خوفزدہ ہو گئے اور آئندہ سے کبھی بھی قبرستان والے اس راستے کو استعمال کرنے سے توبہ کر لی، کیونکہ وہ راستہ کافی شارٹ تھا، اس لیے ہم بھی اسے استعمال کیا کرتے تھے، لیکن اس دن کے بعد ہم نے کبھی بھی اس راستے میں آنے کا رسک نہیں لیا۔ یہ ریئل انسیڈنٹ لاہور سے سینڈ کیا گیا ہے۔ آئے میں آپ کو انہی کی زبانی سناتی ہوں۔ یہ ایک سچا واقعہ ہے، 1990 کا ہے۔ بند روڈ لاہور، بکر منڈی اور شیزان فیکٹری کے درمیان یہ ایک 10 مرلے کا گھر تھا۔ جائیداد کے تنازع کی وجہ سے وہ گھر بڑے لمبے عرصے سے ویران پڑا تھا۔ کوئی تقریباً 12 سال بعد اس گھر کا تنازع ختم ہوا تو مالکان نے اس گھر کو گرا کر نیا گھر اور آگے دکانیں تعمیر کرنے کا پلان کیا۔ اس مقصد کے لیے ایک بلڈر سے ٹھیکہ لیا گیا۔ وہ بلڈر اپنی ٹیم لے کر آ گیا اور مزدوروں کو چھت توڑنے کا شروع کر دیا۔ ابھی تھوڑی سی چھت ٹوٹی تھی کہ زلزلے آنے لگے۔ مزدور بلڈنگ سے نیچے اتر آئے۔ بلڈر نے پوچھا تو مزدور بولے کہ زلزلہ آیا، تو ہم نیچے آ گئے۔ بلڈرز بولا کہ یا زلزلہ تو کوئی نہیں آیا۔ مزدور دوبارہ اوپر گئے اور دوبارہ کام شروع کیا، تو پھر زلزلے کسی کیفیت دوبارہ شروع ہو گئی۔ جب یہ 3 مرتبہ ہوا تو بلڈر نے کہا کہ کوئی مسئلہ ہے۔ بلڈر خود اوپر گیا اور اپنی نگرانی میں کام شروع کروانے لگا۔ چند منٹ گزرے تھے کہ اس کے پیٹ میں بہت تیز درد ہوا اور وہ جلدی سے نیچے آیا۔ تیزی کی وجہ سے اس کا پاؤں پھسلا اور وہ نیچے گر گیا۔ سب کو بلڈر کی پڑ گئی۔ بلڈر کو ہاسپٹل لے کے گئے۔ اگلے دن پھر مزدور گئے لیکن کام نہ ہو سکا، وہی زلزلے کی کیفیت ہو جاتی۔ بلڈر نے سوچا کہ شاید یہ بلڈنگ میں کوئی مسئلہ ہے۔ اس نے ہیوی مشینری منگوائی مگر پھر بھی بلڈنگ کے پاس جاتی انجن بند ہو جاتا۔ اب سب کے ذہن میں آیا کہ ہو نہ ہو اس بلڈنگ میں کوئی مسئلہ ہے۔ ہر مالکوں نے جب حساب لگوایا تو سب نے کہا کہ جنات کا بسیرا ہے۔ اگر کوئی یتیم خانہ ملتان روڈ کو جانتا ہے تو اس کو یاد ہوگا کہ ان دنوں وہاں بہت زیادہ عاملوں کے دفاتر تھے، تقریباً 15 سے 20 دفتر تھے۔ یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ ہر عامل نے اپنی سروس پیش کی۔ مالک نے کہا کہ جو مسئلہ حل کر دے گا اس کو 50,000 انعام ملے گا، اور اس دور میں یہ بہت بڑی رقم تھی۔ انعام کی لالچ میں کئی عاملین آئے مگر اپنا ہی نقصان انہوں نے کروایا۔ ایک عامل صاحب رات کو بلڈنگ میں گئے۔ جب بھی کوئی عامل بلڈنگ کے اندر جاتا تو لوگ سامنے والی بلڈنگ کی چھت پر تماشا دیکھنے لگ جاتے۔ تو ہوا یوں کچھ کہ اچانک جنات نے اس عامل کو بالوں سے پکڑ کر باہر پھینکا۔ آپ یقین نہیں مانیں گے کہ اس عامل کے بال سفید ہو گئے تھے اور بالکل سیدھے کھڑے ہو گئے۔ اس عامل کو تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہوش آیا تو اس نے بتایا کہ ایک جن نہیں بلکہ کئی جنات کا اندر بسیرا ہے اور وہ بہت طاقت والے ہیں۔ خیر وہاں بڑے بڑے عاملین آئے مگر بے سود۔ آخر کار ایک دیوبند کے بہت بڑے عامل جن کا نام بہت بڑا تھا، انہوں نے چند عملہ کے ساتھ کام کیا اور صبح سے لے کر اگلی صبح تک وہاں قرآن مجید کی تلاوت اور نماز پڑھی، پھر جنات سے باتیں کی جس پر عمل ہوا۔
इस रात इस बिल्डिंग से लाल शोले और शुआएं निकलती गईं। आखिरकार जिन्नात ने उनसे वादा किया कि हम 1 हफ्ते तक यहाँ से चले जाएंगे, क्योंकि हमारा काफ़ी बड़ा ख़ानदान यहाँ बसता है। और उन जिन्नात ने वादा सच करके दिखाया। जिस दिन सारे जिन्नात चले गए, इस दिन इस बिल्डिंग से बड़ी आवाज़ें आईं और अंदर जितनी खिड़कियाँ और दरवाजे थे सब टूट कर चिकनाचूर हो गए। खैर, इस अरसा के बाद वहाँ शानदार बिल्डिंग बनी, लेकिन अब दोबारा कोई मसला ना हुआ। आज से कोई 10 साल पहले की बात है। हमारे गांव में एक लड़के की तबीयत अचानक ख़राब होने लगी। उसे दौरे पड़ते जो 1-2 या मिनट तक जारी रहते और फिर वो ठीक हो जाता। पहले इसके पेरेंट्स ने डॉक्टर वगैरह को चेक करवाया, पर इस लड़के की हालत कहाँ ठीक होने वाली थी। गांव के कुछ लोगों का ख्याल ये भी था कि इसे स्कूल न जाना पड़े, इसलिए ये ऐसे ड्रामे करता है। अभी थोड़ा वक्त ही गुजरा था कि इस लड़के को बहुत तेज़ दौरे पड़ने लगे और अब वो इस हालत में आवाज़ें भी देने लगा था और बेहोश हो जाता था। इसके घर वाले और रिश्तेदारों ने कहा कि इसके साथ कोई जिन वगैरह का मसला है, इसे किसी आमिल या पीर के पास ले जाते हैं। इस सारी सूरत हाल में जो एक बात अहम थी वो ये थी कि इसे जितना भी खाने को देते वो सब कुछ खा जाता और इसकी हालत ये थी कि वो दिन ब दिन कमज़ोर से कमज़ोर तर होता जा रहा था और दौरे भी अब पड़ते थे। अब इसके घर वालों को यकीन हो गया कि वाकई इसके साथ कुछ जिन है। अब क्या था, एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। इसे हर पीर आमिल के पास ले जाया गया। आप लोगों को तो पता ही होगा कि ये आमिल पीर वगैरह बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं। इसके पेरेंट्स से भी बहुत लिए। जिसके पास भी जाते वो अपनी फरमाइशें पूरी करवाते और चले जाते, पर इस बेगुनाह की हालत दिन ब दिन बदतर से बदतर हो रही थी। अब ये चलने के काबिल भी ना रहा था। आखिरकार इस लड़के को इन साहब के पास ले जाया गया, जिन्हें हमारे बुज़ुर्ग मानते हैं। आपको मैं बताती चलूँ कि वो असल सैयदज़ादे हैं और इनका आस्ताना डडियाल में है। हालत हमारी ये थी कि हम बहुत कम ही इनके यहाँ जाते हैं, वो ही 1 साल में एक बार लाजमी। सब मुरीदों के घर आते हैं, वो आम पीरों की तरह मांगते नहीं हैं। जब इस लड़के को इनके पास ले गए, पीर साहब ने इसको देखा और गुस्से में कहा कि जब ये मौत तक पहुंच चुका है, इसे मेरे पास अब लाए हो? मैं कुछ तावीज़ देता हूँ, इसे डॉक्टर के पास ले जाओ और मेरे पास दोबारा ना आना। तो इसके पेरेंट्स लड़के को लेकर घर आ गए और इस लड़की की हालत अब बहुत नाजुक हो चुकी थी। इसके घर वाले पीर साहब से नाराज़ थे कि उन्होंने हमारी बेइज्जती की और लड़के का इलाज भी नहीं किया। इन्हीं दिनों इस लड़के का एक ताया जो कि इंग्लैंड में था, इसकी हालत गैर का सुनकर घर आ गया और वो पीरो आमली को नहीं मानता था। इसने घर वालों से ज़िद की कि वो एक बार इस डॉक्टर के पास ले जाएं। इसने लड़के को अपने साथ लिया और रावलपिंडी के बहुत बड़े हॉस्पिटल में ले आया। वहाँ इस लड़के के टेस्ट हुए और इसके अंदर हर जगह को जांचा गया। इसका इलाज करने लगे और 1 ही हफ्ते में वो लड़का बेहतर हो गया। इसके दौरे भी ख़त्म हो गए। तो डॉक्टर्स ने ये कहा कि इस लड़के को कहीं करंट लगा है। तो उसके घर वालों ने कहा कि वाकई इसको एक दफ़ा बहुत शदीद करंट लगा था, जो सारे मोहल्ले वालों को भी पता था। पर सवाल ये था कि इस करंट के 6 साल बाद असर कैसे हुआ। तो डॉक्टर ने कहा कि इस करंट ने इसके दिल और दिमाग पर मोहलिक वेव्स पैदा कर दी थी, जिसका असर अब हुआ, क्योंकि इसे अब कोई ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची है। जो ये थी कि घर में लड़ाई होती थी, वो अपने एक घर से दूसरे घर में शिफ्ट हो गए। अब वो लड़का मुकम्मल ठीक है और वो लड़का अब दुबई में है, पर आज भी वो दवाई लाजमी खाता है। ये उस वक्त की बात है जब हम 9th ग्रेड में पढ़ते थे और ख़ुद को बहादुर और निडर साबित करने का कोई मौका भी हाथ से जाने ना देते थे। हमारा क्लासरूम पहली मंजिल पर था, जहाँ से कब्रिस्तान साफ दिखाई देता था और बहुत सुनसान कॉरिडोर से गुजरकर हम जाते थे। हमारी क्लास में 20 के करीब लड़कियां थीं। जिन टीचर्स का पीरियड था वो गैर हाजिर थीं और वो पीरियड भी आखिरी था। मौसम भी बहुत अच्छा था। ऐसे ही सच्चे वाक़यात सुनाने का शौक़ हमें सबको उठा। सहेलियां भी शुरू हो गईं कि अचानक क्लास का दरवाज़ा बहुत शिद्दत के साथ बंद हुआ। वो दरवाज़ा कभी पूरा बंद नहीं होता था। अब सूरत हाल ये थी कि सब चीख रहे थे और मैंने आगे बढ़कर दरवाजे को खोलना चाहा, लेकिन वो तो जैसे बिल्कुल जैम ही हो गया था। अब तो हमारी भी जान निकल रही थी।
ہم کتنا بھی شور کرتے ہماری آواز کسی کے کانوں تک نہیں جا سکتی تھی۔ پھر تو سب قرآنی آیات کا ورد کرنے لگے اور پھر اچانک دھکے سے دروازہ خود بخود ہی کھل گیا۔ ہم سمجھے کہ کسی نے باہر سے کھولا ہے، لیکن وہاں کوئی نہ تھا۔ ایک دوسرے کو دھکیلتے سب باہر نکلے اور مجھے لگا کہ جیسے میں قدم بھی نہ ہلا سکتی۔ اکیلی کلاس میں رہ گئی تو آواز آئی کہ اب بتاؤ ڈرتی ہو کہ نہیں ہم سے۔ خوف سے میری حالت بری تھی، مگر میں نے جواب دیا کہ میرا رب تم پر پوری قدرت رکھتا ہے، اس کے حکم کے بغیر تم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ وہ کوئی نیک جن تھا۔ یہ جواب سن کر اس نے مجھے چھوڑ دیا۔ میں بھاگتی ہوئی نیچے گئی اور پھر گیٹ تک گئی، اور اس کے بعد ہم نے وہ کلاس روم چینج کروا لیا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب ہمارا گھر بن رہا تھا اور ہمیں ٹیمپرری طور پر ایک گھر میں رہنا پڑا، جو کہ صرف ہم نے چند مہینے ہی رہنا تھا۔ یہ گھر نہ تو پرانا تھا اور نہ ویران تھا، بلکہ یہ ایک نیا گھر بنا ہوا تھا۔ گھر خوبصورت تھا، ہم بہت پرجوش تھے اور اس میں شفٹ بھی ہو گئے۔ یہ 3 منزلہ گھر تھا اور ہر منزل پر 2 کمرے اور اٹیچ باتھ اور کچن اور لاؤنج تھے۔ ہمارے لیے کافی تھا۔ اس میں ایک تہہ خانہ بھی تھا اور وہ بہت اچھا بنا ہوا تھا، اور بڑا سا ہال اور واش روم اور سٹور تھے۔ مجھے ماں اور بابا کے ساتھ مین فلور پر کمرہ ملا۔ باقی بچے 4 کمرے، تو ان میں ایک گیسٹ روم اور باقی بھائیوں کے حصے میں آئے۔ میں اپنے روم سے بہت خوش تھی، لیکن جو چیز میں آپ کو بتانے والی ہوں شاید آپ کو یقین نہ آئے، لیکن میں آپ کو حرف بحرف سچ بتا رہی ہوں کہ میرے کمرے کی لائٹ اکثر خود سے بند ہو جاتی تھی، پھر خود ہی جل جاتی۔ مجھے لگا کہ کوئی وائرنگ پرابلم ہے۔ میرے میک اپ کی چیزیں اکثر غائب ہوتی اور پھر وہیں سے مل جاتی۔ ایک رات کمرے میں میوزک کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ اب تو میں واقعی میں ڈر گئی تھی۔ بیڈ کے نیچے میرے بھتیجے کا ٹوائے پڑا تھا جو خود بخود آن ہو گیا۔ لائٹس بھی جل رہی تھیں۔ سوچا کہ شاید سیل ہل گئے ہوں گے۔ خیر میرا ڈر ختم ہو گیا۔ میرے کمرے کے عین نیچے تہہ خانہ تھا جو ہال میں تھا۔ وہاں ہم نے ایک جم کا کچھ سامان رکھا ہوا تھا۔ میں اور اکثر بھائی ایک ساتھ وہاں جاتے تھے، لیکن ایک دن بھائی گھر پر نہ تھا تو میں نے سوچا کہ جم چلے جاتی ہوں۔ میں اکیلی وہاں گئی اور واک سٹارٹ کر دی۔ 5 رکھی سائیکل اچانک خود سے گھومنے لگی اور اب تو میری جان نکل گئی۔ مشین آف کی اور اوپر کی طرف میں بھاگی۔ اوپر کا دروازہ میرے سامنے بند ہوا، شاید ہوا سے، لیکن مجھے لگا کہ آج میرا آخری دن ہے۔ جیسے ہی دروازے کا ہینڈل گھمایا وہ کھل گیا اور میں اپنے روم میں چھپ کے بیٹھ گئی۔ پہلے یہ وہم لگا، پھر احساس ہوا کہ ضروری نہیں، غیبی چیزیں صرف ویرانوں میں نہیں رہتی بلکہ یہ کہیں بھی ہو سکتی ہیں۔ چند مہینے بعد ہم اپنے ذاتی گھر میں شفٹ ہو گئے۔ مجھے لگا جیسے سب اوکے ہو جائے گا، لیکن کچھ عصبی اثرات آج بھی اس گھر میں میرے ساتھ ہیں۔